बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त क्रिकेट के मैदान से बड़ी खबरें आना शुरू हो गए हैं। ये आपको पता है कि पाकिस्तान ने बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से निकालने पर एक स्टैंड लिया और उस स्टैंड के तहत पाकिस्तान ने कहा कि हम क्रिकेट के लिए वर्ल्ड कप खेलेंगे, लेकिन हम भारत के साथ 15 फरवरी को खेले जाने वाला मैच किसी सूरत भी नहीं खेलेंगे। इसमें कोई पाकिस्तान का फ़ायदा नहीं, लेकिन पाकिस्तान ये चाहता है कि इसमें भारत को ये एहसास दिलाया जाए कि क्रिकेट और क्रिकेट लीग जो है वो उसके घर की लौंडी नहीं है, यहाँ पे कोई एक है जो उसको नथ डाल सकता है। लेकिन इसके साथ ही अब जो खबरें हमारे पास आ रही हैं, अब ये सारे का सारा मामला कानूनी जंग में बदल चुका है और आईसीसी और पीसीबी की एक कानूनी जंग शुरू हो चुकी है। इस मामले पे पीसीबी क्या कह रहा है, आईसीसी क्या जवाब पेश कर रहा है और अब पाकिस्तान ने उनको क्या ऑफर किया है। क्या पाकिस्तान 15 फरवरी को ये मैच खेलेगा? इस वक्त पाकिस्तान की खुफिया हिकमत अमली क्या है? पाकिस्तान आईसीसी के कवानीन के हवाले से कौन से क्लास को इस्तेमाल करने जा रहा है? इस समेत बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको इस वीलॉग के अंदर मिलने जा रही हैं, जो कि बिहाइंड द सीन इस वक्त खेल चल रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान ने भारत के साथ ये आज से 10-12 साल पहले तक कभी भी क्रिकेट ऐसा मामला नहीं रहा था। हम क्रिकेट को डिप्लोमेसी के तौर पे इस्तेमाल करते रहे, लेकिन जब से बीजेपी की हुकूमत आई है हमने ये देखा है कि 2013-14 में क्रिकेट में सियासत बुरे तरीके से शामिल हो गई। अब 2014 में फिर बिग थ्री का मामला सामने आ जाता है, जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड मैदान में आती हैं और ये इसका मकसद ये था कि आईसीसी की ज़्यादातर आमदनी ये तीन ममालिक ले उड़ें और बकाया सारे बेचारे कमियों की तरह जो बचा हुआ हिस्सा है वो इस्तेमाल करें। लेकिन उसके बाद हमने ये देखा कि 10 मेंबर थे आईसीसी के, 9 ने इसके हक में वोट दिया, इस बांग्लादेश ने भी दिया, लेकिन एक पाकिस्तान ने इसके खिलाफ स्टैंड लिया और 9-10 से ये कवानीन जो हैं वो पास हो गए। आईसीसी ने पाकिस्तान को बड़ी धमकियां दी और ये कहा गया कि बहुत ही संगीन नताइज होंगे, फौरी नतीजा होगा और इसका एक कानूनी मुकदमा होगा। और इसके साथ ही आईसीसी ने पाकिस्तान को बताया कि टूर्नामेंट के जो ब्रॉडकास्टर हैं वो आपके खिलाफ मुकदमा दायर करेंगे और इस तरह की बहुत सी धमकियां पाकिस्तान को लगाई गई और कहा गया कि आप पे जुर्माना लगने जा रहा है, T20 वर्ल्ड कप से आपको मुअत्तल कर दिया जाएगा और आईसीसी की रुकनियत भी आपकी ख़त्म की जा सकती है। आपको यानी कि क्रिकेट आप खेल ही नहीं सकेंगे और इसके साथ और भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। पाकिस्तान ने कानूनी जंग लड़ने का फैसला किया और एक हिकमत अमली बनाई कि अब वो भारत के खिलाफ किसी भी कानूनी जंग के तौर पे एक क्लॉज को इस्तेमाल करेगा, एक मखसूस शिक को इस्तेमाल करेगा और वो है फोर्स मजोर क्लॉज। अब ये है क्या? बेसिकली इसको इसलिए रखा गया है कि कभी कोई, जाहिर सी बात है, जब कभी कोई भी एक कानून या आइन या मुआहिदा होता है उसमें एग्जिट क्लॉज ज़रूर रखा जाता है। अब यहाँ पे गैर मुतवक्का हालात से डील करने के लिए जंग, कुदरती आफत, दहशतगर्द हमले और इस तरह की चीज़ें जो कि अचानक हो जाएं, जिसकी वजह से आप अपनी जिम्मेदारियां निभाने की पोजीशन में ना हो, उनको इस्तेमाल किया जा सकता है और पाकिस्तान ने इस शिक को अपनी दलील के तौर पे इस्तेमाल किया। अभी इस मसले में क्या हुआ है ये भी मैं आपको बताता हूं। अब पाकिस्तान ये सोच रहा है कि भाई अगर वो नॉकआउट मरहले में पहुंचता है तो क्या होगा, अगर वो सेमीफाइनल या फाइनल में पहुंचता है तो क्या वो मैच का बायकॉट करेगा या नहीं करेगा। अभी तक पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ लीग मैच का जिक्र कर रहा है और हम ये देख रहे हैं कि ग्रुप स्टेज के ऊपर वो ये कह रहा है कि हम इसका बायकॉट करते हैं और आईसीसी और भारत की जानिब से पाकिस्तान पे दबाव बढ़ाने की जो कोशिशें हैं वो इस वक्त जारी हैं। अब हमें ये पता चला है कि पाकिस्तान ने एक ईमेल बाज़ाब्ता तौर पे पीसीबी ने आईसीसी को कर दी है और जिसमें इसी मजोर क्लास को इस्तेमाल किया गया है और कहा गया है कि हम कुछ मखसूस वजूहात की बिना पे हम ये मैच नहीं खेल सकते। और हमने ये देखा कि इस फोर्स मजोर के बारे में पाकिस्तान और आईसीसी के दरमियान एक मुआहिदा होता है जिसके तहत ये तय होता है कि आपने कितने मैच खेलने हैं, किस तरह खेलने हैं, इसके बदले में आपको कितनी रकम मिलेगी। अगर मैच नहीं खेला जाता तो मुआहिदा टूट जाता है।
اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان نے ایک ٹویٹ کی کہ وہ اس میچ کا بائیکاٹ کر رہا ہے، اور اس کے بعد پی سی بی کی طرف سے باضابطہ طور پہ آئی سی سی کو ایک ای میل کی گئی جس کے اندر اسی کا ذکر کیا گیا ماجور کلاس کا۔ اب اس کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ فورس ماجور جو ہے اس میں آئی سی سی پاکستان سے یہ پوچھتا ہے کہ جناب آپ نے اس قانون کا ذکر تو کر دیا، لیکن آپ کس ذیلی شک کے تحت آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے منع کیا؟ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ آپ کی انڈر 19 ٹیم نے ابھی پاکستان اور بھارت کا جو میچ ہوا ہے آپس میں، اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جی ایشیا کپ رائزنگ سٹارز وومنز میں بھی بھارت اور پاکستان کی ٹیموں نے آپس میں میچ کھیلا، تو آپ یہ بتائیں کہ اس کی کون سی ایسی ذیلی شک ہے جو کہ آپ کے حالات کے ساتھ میچ کرتی ہے۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر فورس ماجور کا اطلاق غلط ثابت ہو جاتا ہے تو کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر قانونی اور مالی پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ اب بھارتی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ جناب پاکستان نے آئی سی سی کو جواب دینے کی بجائے پاکستان نے ان کو کہا ہے کہ ہم آپ سے بات چیت کرتے ہیں، اور کسی بھی قسم کی ای میل وغیرہ سے ان کو رپلائی نہیں کیا۔ اور اس کے ساتھ ہی آئی سی سی جو خود مرا جا رہا ہے اس میچ کے لیے، وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ یہ معاملہ کسی بھی طریقے سے حل ہو جائے۔ اب بڑی باتیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کہاں پہنچے گا، کیسے پہنچے گا۔ آج نیدرلینڈ کے ساتھ مر کے جیتا کل، اور اس کے ساتھ ہی امریکہ کے ساتھ اب اگلا میچ ہونے جا رہا ہے۔ امریکہ پہلے پاکستان کو ٹیکساس میں 2024 کے اندر ہرا چکا ہے، تو اس کا کیا مقدر ہوگا پاکستان کا، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو کیا اس حوالے سے احساس ہو گیا ہے کہ اس کو براہ راست نقصان ہونے جا رہا ہے۔ اور بنگلہ دیش بے شک اس حوالے سے ایک مسئلہ رہا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ بنگلہ دیش کے اپنے بھی مسئلے ہیں۔ بنگلہ دیش نے یہ سب کچھ ہمارے لیے نہیں کیا، ان کے اپنے یہ مسئلے یہ ہیں کہ 12 فروری کو وہاں پہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور اس وقت بنگلہ دیش کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ اس وقت اینٹی انڈیا بیانیے کے اوپر کام کر رہی ہیں، اور یہ اس وقت وہاں پہ سوٹ کرتا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ اپنی ٹیم کو بھارت میں جانے سے منع کر دے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جناب سری لنکا بھی اب میدان میں آ چکا ہے، اور وہ سری لنکا جو کہ پاکستان کے اندر بم دھماکے ہونے پہ، اٹیک ہونے پہ ان کی کرکٹ ٹیم میں نے کھیلنے سے انکار کر دیا تھا، اور ایک وقت ایسا آیا جب محسن نقوی نے سری لنکا کے ہائی کمشنر سے بات کی، اور بات کرنے کے بعد سری لنکا کے ہائی کمشنر نے پھر ٹیم کو کھیلنے کے بارے میں کہہ دیا کہ نہیں آپ کھیلیں گے۔ اب سری لنکا یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہمارا تو بڑا نقصان ہو رہا ہے، لوگ اپنی ٹکٹیں کینسل کر رہے ہیں، یہاں پہ ٹورزم انڈسٹری ہماری متاثر ہو رہی ہے، ایئر لائن انڈسٹری کو نقصان ہو رہا ہے، ہوٹلنگ انڈسٹری کو نقصان ہو رہا ہے۔ تو اس لیے یہ بہت سی ایسی چیزیں اور فیکٹرز جو ہیں وہ ملتے جا رہے ہیں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میری چھٹی حص یہ کہہ رہی ہے کہ بے شک پاکستان کی حکومت نے نہ صرف ایک اعلان کر دیا ہے، پی سی بی نے باضابطہ طور پہ ان کو انفارم کر دیا ہے، لیکن آگے آنے والے دنوں میں کچھ حالات اس طرح کے ڈیولپ ہونے جا رہے ہیں کہ شاید پاکستان کو یہ میچ کھیلنا پڑے۔ اور اس حوالے سے احسان مانی جو کہ سابق آئی سی سی کے صدر رہ چکے ہیں، انہوں نے جے شاہ کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کا میچ ہو تو وہ پاکستان کا دورہ کریں۔ اب اس وقت پی سی بی اور آئی سی سی کے درمیان ایک قانونی جنگ شروع ہو چکی ہے، اور اگلے آنے والے چند دنوں میں 15 فروری سے پہلے، یعنی کہ اگلے 4-5 دنوں میں یہ معاملہ کسی نہ کسی منطقی انجام تک پہنچنے والا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھے گا۔ اور ایک طرف پاکستان کرکٹ ٹیم کی کارکردگی پر باتیں ہو رہی ہیں، کہیں بابر اعظم پر باتیں ہو رہی ہیں، دیگر پر باتیں ہو رہی ہیں، اور دوسری طرف پاکستان اور پی سی بی جو ہے وہ آئی سی سی سے ایک بالادستی جو بھارتی کرکٹ بورڈ کی بالادستی ہے اس کے خلاف ایک جنگ لڑ رہی ہے، اور ساتھ میں خطے کے اندر سری لنکا اور بنگلہ دیش کی عوام میں اپنی مقبولیت بڑھانے کے حوالے سے اسٹریٹجک ڈیسیجن بھی لے رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔